बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसी महीने 5 अप्रैल को मैंने आपको एक वीडियो बना के दी थी जिसमें मैंने आपको इजराइल के F-15EX जहाज़ों के बारे में कुछ बताया था कि इजराइल जो है वो कुछ 25 के करीब F-15EX जहाज अमेरिका से परचेज करना चाहता है। जो बाइडन इस वक्त नखरे कर रहा है, खैर वो सिर्फ नखरे ही कर सकता है और कुछ नहीं कर सकता, जहाज उसको इजराइल को देने ही पड़ेंगे। तो उस वीडियो का एक हिस्सा मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इसी वीडियो के अंदर मैंने क्या कहा था। एनालिस्ट का मानना यह है कि इजराइल ये F-15EX जहाज ईरान के ऊपर हमले के लिए ले रहा है। मैं आपको एक और बात बताता चलूं कि अभी कुछ दिन पहले की बात है कि इजराइल ने सीरिया के अंदर यानी कि शाम के अंदर ईरान की जो एम्बेसी है उसके ऊपर हमला कर दिया। देखें उसकी दीदा दलेरी कि उसने शाम के अंदर एक तीसरे मुल्क में ईरान की एम्बेसी के ऊपर हमला कर दिया और ये हमला इजराइल ने अपने F-35 जहाजों के जरिए से किया। इस हमले के अंदर ईरान के 2 जनरल्स भी मारे गए हैं। एक जनरल का नाम था जनरल मोहम्मद रेजा जाहिदी, दूसरा जो था वो बेसिकली ब्रिगेडियर था, ब्रिगेडियर जनरल सैयद रजी मुसावी। ये दोनों जनरल इस इजरायली एयर रेड के अंदर मारे गए हैं जो इजराइल ने सीरिया के अंदर ईरान की एम्बेसी पे एयर स्ट्राइक्स की है। तो इससे इजराइल की इंटेंशंस जो है वो आप समझ सकते हैं कि इजराइल जो सीरिया के अंदर ईरान की एम्बेसी को नहीं छोड़ता, उसके ईरान के बारे में किस किस्म के प्लान्स होंगे। जैसा कि आपने देखा कि मैंने इस वीडियो के अंदर आपको इजराइल के सीरिया में ईरानी कॉन्सुलेट के ऊपर हमले के बारे में इन्फॉर्म किया था। डेफिनेटली जैसा कि हम जानते हैं कि एक कॉन्सुलेट जो होता है वो बेसिकली उस मुल्क की टेरिटरी होती है। तो ये जो कॉन्सुलेट सीरिया के अंदर है ये ईरानियन टेरिटरी थी जिसके ऊपर इजराइल ने हमला किया। इजराइल ने ना इस हमले को एक्सेप्ट किया ना डिनाई किया, और ये एक बड़ा अच्छा तरीका होता है जब आप कोई चीज अचीव करना चाहते हैं, ना आप उसको एक्सेप्ट करें ना डिनाई करें। लेकिन सबको पता है कि इजराइल की तरफ से ये हमला हुआ था तो ईरान की तरफ से इसका जवाब भी देना बड़ा जरूरी था। ईरान ने इसका जवाब बड़े जबरदस्त तरीके से दिया। आज हम थोड़ा सा इस हमले के ऊपर जो है वो डिस्कस करेंगे। सबको पता है कि ईरान ने तकरीबन 200-300 किस्म के मिसाइल, ड्रोन्स, क्रूज मिसाइल जो है वो इजराइल की तरफ फायर किए। 1 वे ट्रिप था, कोई सुसाइड ड्रोन भी होगा तो उसने 100% इजराइल ही जाना है, वापस तो आना नहीं। तो जितना भी फासला हो वो तय करके इजीली जो है वो इजराइल जा सकता है। ईरान ने इजराइल के अंदर जो टारगेट सेट किए थे वो सारे के सारे मिलिट्री टारगेट्स थे, जबकि ये हमला जिस जवाब में किया जा रहा है वो ईरान की काउंसलेट के ऊपर हमला किया गया था, उसके जवाब में ईरान जो है उसने ये हमला किया। अब जो मिलिट्री टारगेट सेट किए गए थे वो कुछ गोलान हाइट्स के अंदर थे और कुछ जो थे वो बेसिकली नेगेव डेजर्ट के अंदर थे। नेगेव डेजर्ट इजराइल के साउथ में है, गोलान हाइट्स इजराइल के नॉर्थ में है। अब जैसा कि आपको पता है और मैं भी आपको अपनी कई वीडियोस में बता चुका हूं कि ईरान जो है उसकी बहुत सी प्रॉक्सीज इजराइल को घेरे में है, बल्कि इस पूरे रीजन के अंदर जैसे दूसरे ममालिक की प्रॉक्सीज हैं इस तरह से ईरानियन प्रॉक्सीज भी मौजूद हैं, और ईरानियन प्रॉक्सीज बड़ी स्ट्रॉन्ग है हिजबुल्लाह की सूरत में, होती रेबल्स की सूरत में। तो मेन हमले से पहले ईरानियंस ने हिजबुल्लाह की तरफ से एक दिन पहले अटैक्स वगैरह शुरू कर दिए। आप कह लें कि हिजबुल्लाह की तरफ से ये एक डाइवर्जन थी जो ईरान ने क्रिएट की। उसके बाद अगले दिन ईरान ने अपनी सॉइल से मिसाइल्स और ड्रोन्स और क्रूज मिसाइल जो है वो फायर करना शुरू कर दिए। ये ईरान का बहुत बोल्ड स्टेप था कि उसने ये जो हमला किया ये अपनी टेरिटरी से किया। लबनान और यमन से तो वैसे ही जो है ये ईरान की प्रॉक्सीज हमले वगैरह करती रहती हैं, लेकिन पहली दफा ऐसे हुआ है कि इजराइल के ऊपर ईरान ने जो हमला किया वो ईरान ने अपनी टेरिटरी से किया, और वो भी कोई छोटा हमला नहीं है। खैर जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक दिन पहले हिजबुल्लाह की तरफ से हल्के फुल्के अटैक शुरू हो गए थे और ये बेसिकली ईरान की तरफ से एक डाइवर्जन थी, लेकिन ये सिर्फ एक डाइवर्जन ही थी और ईरानियंस ने मेनलैंड ईरान से जो है मेन हमला स्टार्ट कर दिया। अब मैं आपको लेके जाना चाहूंगा अपनी एक 5 अक्टूबर 2023 की वीडियो की तरफ। ये वीडियो मैंने 5 अक्टूबर 2023 को बनाई थी और इसका टाइटल था कि अमेरिका ने इजराइल की प्रोटेक्शन के लिए पैट्रियट मिसाइल सिस्टम्स और थर्ड मिसाइल सिस्टम जो हैं वो पूरे मिडल ईस्ट के अंदर सेट कर दिए हैं ताकि किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल के हमले से इजराइल को प्रोटेक्ट किया जाए, किसी भी फाइटर जेट के हमले से इजराइल को प्रोटेक्ट किया जाए, जबकि लो और स्लो मूविंग क्रूज मिसाइल्स को इजराइल का अपना सिस्टम जो है वो आसानी से निशाना बना सकता है। तो ये सिस्टम जो है बेसिकली अमेरिका ने अक्टूबर 2023 के अंदर एरिया में सेट कर दिए हुए थे। अमेरिका को पता था कि ये एस्केलेशन बढ़ेगी तो बात कहीं से कहीं भी निकल सकती है। इस वजह से अक्टूबर के अंदर ही मैंने आपको बताया था कि अमेरिका ने फील्डिंग जो है वो सेट करनी शुरू कर दी है, और आज वही फील्डिंग जो है जो अमेरिका ने उस वक्त सेट की थी वो इजराइल के काम आई है। उसके अलावा सिर्फ ये पैट्रियट और थर्ड मिसाइल सिस्टम जो है उन्होंने इजराइल को प्रोटेक्ट नहीं किया, बल्कि असल काम जो किया है वो अमेरिकन नेवी ने किया है। और अमेरिकन नेवी के जो एजिस डिस्ट्रॉयर्स हैं उनके ऊपर लगे हुए SM-2 मिसाइल्स, SM-3 मिसाइल्स और SM-6 मिसाइल्स जो हैं उन्होंने ईरानियन ड्रोन्स, ईरानियन क्रूज मिसाइल्स और ईरानियन बैलिस्टिक मिसाइल बहुत थोड़े ईरान ने फायर किए, उनको इंटरसेप्ट किया। अगर अकेले इजराइल की बात होती तो शायद इजराइल इतना बड़ा हमला अकेले जो है
وہ کبھی بھی نہ روک سکتا. اسی لیے امریکہ کو اس بات کا پتا تھا, اسرائیلیز کو بھی اس بات کا پتا تھا, کیونکہ امریکن اور اسرائیلیز جو ہیں وہ ایران کی اسٹرینتھ بھی جانتے ہیں اور وہ حزب اللہ کی اسٹرینتھ بھی جانتے ہیں. ابھی ایک بات آپ یاد رکھیں کہ ایران نے حزب اللہ کی اسٹرینتھ کو نہیں چھیڑا. ایک ایسٹیمیٹ کے مطابق حزب اللہ کے پاس تقریباً 1.5 سے 2 لاکھ میزائل جو ہیں وہ سٹور میں پڑے ہوئے ہیں. حزب اللہ جو ہے وہ بیسیکلی ایران کا ٹرمپ کارڈ ہے. جس دن اسرائیل نے ایران کو بہت زیادہ تنگ کیا, ایران حزب اللہ کے ذریعے سے اسرائیل کے اوپر چڑھ جائے گا, کیونکہ دونوں جو ہیں وہ ہمسائے ہیں. اسرائیل اور لبنان کی جو سرحد ہے وہ آپس میں ملتی ہے, کوئی فاصلہ کو بہت زیادہ نہیں ہے. اس وجہ سے جو پروجیکٹائل لبنان سے فائر ہوگا, اسرائیل کو اس کو روکنا بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جائے گا. اور اس حملے کو روکنے کے لیے امریکن اور اسرائیلی نیوی جو ہیں ان کو بہت زیادہ آن ایج رہنا پڑے گا. اور اس وجہ سے ایران حزب اللہ کو صرف اس وقت استعمال کرے گا جب ایران اپنے لیے بہت بڑا خطرہ محسوس کرے گا. اب اسرائیل کہتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اس کا بدلہ لینا ہے. یہاں پہ دیکھنے والی بات ہے کہ اسرائیل بدلہ کیسے لیتا ہے. اب اسرائیل کے پاس کیا طریقے ہیں, یا تو اسرائیل اپنے جیریکو بیلسٹک میزائل استعمال کرے گا, یا پھر اسرائیل جو ہے وہ اپنی ایئر فورس استعمال کرے گا. جیریکو بیلسٹک میزائل اگر اسرائیل استعمال کرتا ہے تو ان کو وہ اپنی ٹیریٹری سے فائر کرے گا, تو وہ ایران کے اوپر کسی ٹارگٹ کے اوپر جا کے گر جائیں گے. یہ آپ کہہ لیں کہ ایک بہت آسان اور رسک فری آپشن ہوگا اسرائیل کے لیے. اگر اسرائیل اپنی ایئر فورس استعمال کرتا ہے تو یہاں پھر بڑے مسئلے مسائل جو ہیں وہ آ جائیں گے. سب سے بڑا مسئلہ تو یہ, اس بات میں مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ اسرائیل نے ایران کے اوپر ایئر اسٹرائک جو ہے وہ پہلے سے پلان کی ہوگی. اسرائیل کی ایئر فورس نے ان کی پہلے سے جو ہے وہ ٹریننگ جو ہے وہ کر لی ہوگی. لیکن اصل سوال یہاں پہ پیدا ہوتا ہے کہ اسرائیل کے فائٹر جیٹس کون سا راؤٹ چوز کریں گے. کیا وہ جارڈن کے اوپر سے گزریں گے؟ جارڈن کے اوپر سے گزریں گے تو کیا وہ سعودی عربیہ کی ایئر اسپیس بھی استعمال کریں گے؟ اگر سعودی عربیہ کی ایئر اسپیس استعمال ہوئی اسرائیلی فائٹر جیٹس کے لیے جو کہ ایران پہ حملہ کرنے جا رہے ہیں, تو ایران سعودی عربیہ کو کس طرح کا جو ہے وہ جواب دے گا؟ اگر اسرائیلی فائٹر جیٹس عراق کے اوپر سے ایران تک گئے تو پھر ایران اور عراق کا جو تعلقات ہیں ان کا کیا بنے گا؟ کویت نے پہلے ہی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات جو ہے وہ ختم کر لیے ہیں اور ان کو بڑا جو ہے وہ کنڈیم کیا, بڑا اچھا کیا. تو میرا نہیں خیال کہ کسی بھی عرب ملک کو اسرائیلی فائٹر جیٹس کو اجازت دینی چاہیے کہ وہ ان کی ایئر اسپیس کو استعمال کر کے ایران کے اوپر جا کے حملہ کریں. اپنی ایئر اسپیس کسی کو بھی نہیں اس مقصد کے لیے استعمال کرنے دینی چاہیے. تو چیزیں بڑی کمپلیکس ہیں. ملٹری آپریشن جو بھی ہوگا وہ بھی بہت زیادہ کمپلیکس ہوگا, اتنا آسان نہیں ہے. 100 چیزیں ان کو دیکھنی پڑیں گی. ڈپلومیٹیکلی جو ہے وہ ان کو سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم یہ کام کرتے ہیں تو کس ملک سے ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے, اگر ہم یہ کام کرتے ہیں اس طرح سے حملہ کرتے ہیں تو ہمارے تعلقات اس ملک سے کیسے خراب ہو جائیں گے, اور وہ ملک جو ہے وہ کس طرح سے آگے رسپونڈ کرے گا. تو معاملات بڑے کمپلیکس ہیں. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اسرائیل کو کیا تکلیف تھی کہ اس نے شام کے اندر ایران کی قونصلیٹ پہ جا کے حملہ کر دیا اور یہ ایک نئی جنگ چھیڑ لی. یہ تو ایسا لگتا ہے کہ یہ شیطانی کام یہ کرتے ہیں, جہاں پہ ان کا دل کرتا ہے پنگا لے لیتے ہیں اور اگلے کو مجبور کر دیتے ہیں کہ وہ جواب دے. اور ہاں ایک بات اس سے یاد آئی کہ ایران کا زیادہ سے زیادہ ان 200-300 میزائل حملوں کے اندر کتنا پیسہ لگا ہوگا. یہ جو ڈرونز, یہ جو کروز میزائل ایران نے مارے ہیں, جو بیلسٹک میزائل ایران نے 200-300 مارا ہے, میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ایران کا 50 سے 60 ملین ڈالر لگا ہوگا. جبکہ امریکہ, برٹن, اسرائیل کے جو ایئر ڈیفنس سسٹم اس میں کنزیوم ہوئے ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کم سے کم 2 سے 2.5 بلین ڈالر کے میزائل امریکنز, اسرائیلیز اور برٹن اور جو ان کے الائز سے انہوں نے فائر کر دیے. تو آپ دیکھیں کہ جیتا کون؟ جیتا ریتھیون, جو اب ان میزائلوں کو دوبارہ تیار کرے گا, جو ان SM-2, SM-3, SM-6 میزائلوں کو ریفل کرے گا ان ایجز ڈسٹرائرز کے اندر, جو آئرن ڈوم سسٹم جو ہے وہ اب یہ ڈیفنس کمپنیز تیار کر کے دیں گی. تو جیتا تو امریکہ کا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس, اور ہار گئے امریکہ کے وہ ٹیکس پیئرز جو اپنے ٹیکس کے پیسوں سے یہ سارا پیسہ اکٹھا کریں گے اور پھر اسرائیل اور اپنی نیوی کی یہ جو میزائلز ہیں ان کو دوبارہ تیار کروائیں گے اور دوبارہ ان پیٹریوٹ میزائلوں کی بیٹریوں میں اندر رکھوائیں گے. SM-6 میزائل بنوا کے ان VLS سسٹمز کے اندر جو ہے وہ ریفل کریں گے. اور پیسہ کون کمائے گا؟ پیسہ ریتھیون, لاکہیڈ مارٹن, بوئنگ جیسی کمپنیاں کما جائیں گی. تو دوستو یہ میرا انالیسس تھا اس پورے ایک سینیریو کے اوپر. تو آپ کو یہ آج کی ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو, آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی. آج کے لیے بس اتنا ہی. تھینک یو. اللہ حافظ.